अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमईन अम्मा बाद फऔधु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा आताकुमुर रसूल फखुदूहु وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَقَالَ اللَّهُ فِي مَوْضِعٍ آخَرَ يَا أَيُّهَا الْإِنْسَانُ مَا غَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ الَّذِي خَلَقَكَ فَسَوَّاكَ فَعَدَلَكَ فِي أَيِّ صُورَةٍ مَا شَاءَ رَكَّبَكَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعده اغتنم خمسا قبل خمس شبابك قبل هرمك وصحتك قبل سقمك وغناك قبل فقرك وفراغك قبل شغلك وحياتك قبل موتك او كما قال صلى الله عليه وسلم رواه الحاكم في المستدرك والبيهقي في شعب الايمان وزعم میں تم ہو نصارا تو تمدن میں ہنود یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کر شرمائے یہود यूं तो तुम सैयद भी हो मिर्ज़ा भी हो अफगान भी हो मगर सब कुछ हो लेकिन ये तो बताओ क्या तुम मुसलमान भी हो। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और अज़ीज़ दीनी भाइयों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कायनात में बहुत सारी मखलूक़ात को पैदा फरमाया। ज़मीन के ऊपर किस्म की मखलूक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैदा फरमाई, कुछ चलने वाले हैं, कुछ रेंगने वाले हैं, किस्म हाँ किस्म की मखलूक अल्लाह ने पैदा फरमा दी। और पानी के अंदर भी अल्लाह ने हज़ारहा हज़ार मखलूक को पैदा फरमा दिया, लेकिन इन सब मखलूकात में सबसे अफजल सबसे अहसन जिस मखलूक को पैदा फरमाया है वो इंसान है। खुद कुरान करीम के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا। سورہ بنی اسرائیل کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم نے بنی آدم کو معزز فرمایا ہے، ہم نے انسانوں کو معزز فرمایا ہے۔ تو سورہ تین کے اندر اللہ ارشاد فرماتے ہیں لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم کہ ہم نے انسان کو بہترین سانچے کے اندر پیدا فرمایا ہے۔ ایسے سانچے کے اندر کسی دوسری مخلوق کو اللہ نے پیدا نہیں فرمایا۔ اسی وجہ سے تو جب اللہ رب العزت نے دیکھا کہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کی پرستش کر رہے ہیں، لوگ اللہ کو بھول کر زندگی گزارنے لگے ہیں، تو اللہ نے آیت کریمہ نازل فرمائی یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم کہ او انسان تمہیں کریم پروردگار کی عبادت سے کس چیز نے دھوکے میں ڈال دیا الذی خلقک فسواک فعدلک جس نے تمہیں پیدا کیا تمہیں برابر سرابر پیدا کیا، جس جگہ جس عزم کو رکھنا تھا اللہ نے اس جگہ اس عزم کو رکھا، کہیں ایسا نہیں بنایا کہ چہرہ آگے کی جانب ہو تو ہاتھ پیچھے کی جانب ہو، اللہ رب العزت نے ہر عزم کو صحیح سالم بنا آیا۔ اور اسی کا تقاضا ہے کہ ہم اپنے اعضاء کی حفاظت کریں، کیونکہ یہ جو جسم اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمایا ہے یہ امانت ہے۔ اور آج کا جو عنوان ہے، آج کے بیان کا جو موضوع ہے وہ موضوع یہی ہے کہ انسان کی جان، انسان کی مال یہ اسلامی فریضہ ہے کہ اس کی حفاظت کی جائے۔ انسان کا تقاضا اسلام کا تقاضا ہے، تقاضا اسلام ہے، تقاضا شریعت ہے کہ ہم اپنی جان
जान की भी हिफाजत करे, हम अपने माल और जायदाद की भी हिफाजत करे। जब अल्लाह ने हमें इतने बेहतरीन सांचे के अंदर डाला तो फिर हमें भी चाहिए कि हम उस सांचे की हिफाजत के अंदर अपनी तगोदो को लगा दे, अपनी कोशिश को लगा दे, क्योंकि ये जिस्म अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अमानत के तौर पर दिया है। और कुरान का फरमान है, इन्नल्लाह यामुरुकुम अन तुअद्दुल अमानाति इला अहलिहा, कि बेशक अल्लाह तुमको हुक्म देता है कि तुम अमानतें अहले अमानत को, यानी जिनकी अमानत है उसको सुपुर्द कर दो। जब अल्लाह ने हमें ये जिस्म दिया, ये अमानत के तौर पर इस्तेमाल करने का हुक्म दिया, अमानत के तौर पर दिया है, तो इसका तकाजा यही है कि हम अपने जिस्म को सही तौर पर इस्तेमाल करें। बदाय सनाए के अंदर फिक्की मोतबर किताब है, उसके अंदर एक जुमला मिलता है कि शुक्रुन नेमती इस्तेमालुहा फी खिदमतिल मुनइम, कि नेमत का शुक्रिया किस तरह अदा किया जाएगा। नेमत का शुक्रिया का अदा करने का तरीका सबसे बेहतरीन ये है कि इसको उस शख्स की खिदमत में इस्तेमाल किया जाए जिसने हमारे ऊपर इनाम किया, जिसने हमें वो नेमतें दी है उसी की इबादत, उसी के पीछे हम उस नेमतों को खर्च करें। अल्लाह ने हमें जिस्म दिया, ताकत और कुव्वत दी, तो हमें अपनी ताकत को, अपने कुव्वत को और अपने जिस्म के हर हर उज्व को अल्लाह की इताअत, अल्लाह की फरमा बरदारी के अंदर खर्च करना है। यही इसका तकाजा है, यही अमानत की अदायगी का तकाजा है। और ऐसा कैसा अल्लाह ने जिस्म अता फरमाया कि साल हा साल हमारा दिल काम कर रहा है, कभी बंद नहीं होता, हाथ मशीन की तरह काम कर रहे हैं, कभी रुकता नहीं, थकता है, आराम मिलता है, फिर वापस काम करना शुरू हो जाता है। मशीन को हम देखें, जो साइंस से टेक्नोलॉजी आज इस नहज के ऊपर पहुंच चुकी है कि किस्म हाँ किस्म की इजादात रोबोट तक तैयार कर चुके, लेकिन सारी चीज़ें मौजूद है, लेकिन जो एक वस्व इंसान के अंदर है, हमदर्दी का वस्व, रोबोट के अंदर भी नहीं। तब तक किस्म हाँ किस्म की मशीनें आ गई, लेकिन उसकी भी एक लिमिट होती है कि वहाँ तक वो काम कर सकता है, वरना तो उसके आज़ा कमज़ोर पड़ जाते हैं, उसके पुर्जे जवाब दे देते हैं। लेकिन अल्लाह ने ऐसा हमें जिस्म अता फरमाया कि सांस निकल रही है, सांस अंदर ले रहे हैं, कभी ऐसा नहीं हुआ कि सांस ने मना कर दिया कि अब मैं सांस लेना नहीं, बहुत दिन से सांस ले रही हूँ, अब किसी और अज़्व को कहो कि वो अब सांस का काम किया करें। आंखें किस्म किस्म के मनाजिर देख रही हैं, कितनी रंगीनियां हमारी आंखें देख रही है। क्या कभी आंख ने ऐसा कहा कि मैंने बहुत नज़ारे कर लिए, अब हाथ को कहो कि वो अब काम करे, वो अब देखने का काम करे? कभी भी नहीं। तो अल्लाह ने हमें ऐसा जिस्म अता फरमाया, ऐसी ताकत, ऐसे आज़ा अता फरमाए, तो हमें इसका तकाजा यही है कि हम उसका सही इस्तेमाल करें। और याद रखना, हालात ऐसे हैं कि हमें अपने जिस्म की हिफाजत के लिए तदाबीर इख्तियार करनी पड़ेगी। कानूनी एतबार से जिन चीज़ों की गुंजाइश है, उन चीज़ों के ऊपर हमें भरपूर उतरना है, हमें कराटे वगैरह सीखना पड़ेंगे, ताकि अगर ऐसे हालात आ जाए, दुश्मन मद्दे मुकाबिल आ जाए, और कभी ऐसा कोई शख्स आ जाए जो हमें मौत के घाट उतारना चाहता हो, तो हमें ज़रूरी है, और कुरान का हुक्म है, वलकुम फिल क़िसासी हयातुन या उलिल अलबाबी लअल्लकुम तत्तकून, के तुम्हारे लिए क़िसास में ज़िंदगी है, बदले के अंदर जिंदगी है। अजीब कुरान का हुक्म है कि अल्लाह फरमा रहे हैं कि कोई शख्स किसी को मार दे तो तुम उससे क़िसास लो, उससे बदला लो। बदला लेने के सूरत के अंदर क्या होगा? ये एक जिंदगी है। अजीब है, एक शख्स को जान से मार दिया जा रहा है, लेकिन कुरान कह रहा है कि यही हकीकी जिंदगी है। क्यों? और सच कह रहा है कुरान कि अगर कोई आदमी किसी शख्स को तैग कर दे, कत्ल कर दे, मौत के घाट उतार दे, जब उसको किसास के अंदर कत्ल किया जाएगा, तो दूसरे लोग चौकन्ना हो जाएंगे, दूसरे लोग अब किसी के ऊपर अपने हाथ दस्तदराजी नहीं करेंगे, अपने हाथ नहीं बढ़ाएंगे, बल्कि हर एक दूसरे के कत्ल से परहेज करेगा, दूसरे को जख्म देने से
پرہیز کرے گا. اور قرآن کہتا ہے فمن اعتدى علیکم فاعتدوا علیہ بمثل ما اعتدى علیکم, کہ جو شخص تم پر جتنا ظلم کرے تمہیں حق ہے کہ تم اتنا ہی بدلہ اس سے لے سکتے ہو. قرآن کا حکم ہے. آج ہمیں یہ آیات دیکھنی پڑے گی. آج حالات کا تقاضا ہے کہ حالات ہمیں بتلا رہی ہیں کہ کتنی جگہ مسلمانوں کو تحت تحت کیا جاتا ہے. نہتے مسلمانوں کو دیکھ کر جب میں غفیر حملہ آور ہوتے ہیں اور اس مسلمان کو تحت تحت کر دیا جاتا ہے, زخموں سے چور ہو جاتے ہیں. کسی اور کا واقعہ نہیں, خود ہمارے مالیگاؤں کے ایسے واقعات ہیں. باہر ممالک میں تو قسم قسم کے واقعات پیش آ رہے ہیں. تروپتی کے حالات ابھی چل ہی رہے ہیں, ہر ایک واقف ہے. لیکن کیا ہو گیا ہے مسلمانوں کو کہ آج مسلمان تہ تہ ہوتے جا رہے ہیں لیکن آج ہم بیدار نہیں ہو رہے ہیں. یاد رکھنا مسلمانوں, آج ہمیں بیدار ہونے کی ضرورت ہے, ورنہ 2022 کے بعد بیدار ہونا ہمارے لیے کوئی کام نہیں دے گا. 2022 سے پہلے ہمیں خاموشی توڑنا پڑے گی, ہمیں سڑکوں کے اوپر آنا پڑے گا, ہمیں کوشش اور جد و جہد کرنی پڑے گی. قرآن کریم کے اندر اللہ رب العزت نے انبیاء کرام کے واقعات بیان فرمائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایسی آیات عطا فرمائی کہ اگر تمہیں نکلنا ہو تو اپنے آپ کو بھاری اور بوجھل بن کر نکلو, ہتھیار سے لیس ہو کر نکلو. جتنے قانون ہمیں تدابیر دیتا ہے, جتنے قانون ہمیں حفاظت کے طور پر جو چیزیں مہیا فرما رہا ہے, اس چیزیں کو اختیار کرنا ہمارا حق ہے, ہمارا فریضہ ہے. کیا بتاؤں اے مسلمان, تجھ سے نادانی تیری نام کو بس رہ گئی ہے اب مسلمانی تیری. تھا کبھی حیران زمانہ تیری شوکت دیکھ کر, ہو گئی ضرب المثل عالم میں حیرانی تیری. یاد رکھنا عزیز دوستو, جس سماج کے اندر, جس معاشرے کے اندر مسلمانوں کو مارنے کی پلاننگ کی جائے, ظلم و بربریت ڈھایا جائے اور اس کو روکنے کے لیے قید و بند کی مشکلیں نہ ہو, قید کی زنجیریں اس کے پاؤں میں نہ پڑے, جس معاشرے کے اندر, جس سماج کے اندر حیا کے لباس کو تار تار کیا جا رہا ہو اور ایسی آنکھوں کو وہ انگلیاں پھوڑ نہ ڈالے, تو ایسا معاشرہ ظلم و بربریت کی آماجگاہ بن جاتی ہے. ایسے معاشرے کے اندر پھر سلطان ایوبی پیدا نہیں ہوتے, ٹیپو سلطان پیدا نہیں ہوتے. ارے ہماری سیرت تو بھری پڑی ہے. محمد بن قاسم جب ہند کا سفر کرتے ہیں, ہند کے اندر آتے ہیں, کیا عمر لے کر آئے تھے؟ کوئی 50 سال کی عمر نہیں تھی, 18 سال کا نوجوان تھا. لیکن کیسی فتوحاتیں کی, کیسے امن و امان کو قائم کیا تھا. حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کا لشکر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے وفات کے قریب اس لشکر کو تیار فرمایا. حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نوجوان صحابی تھے, کم عمر لڑکے تھے, عمر کم تھی, 21 سے 22 سال ملتی ہے ان کی عمر, لیکن ان کی زیر نگرانی میں بڑے بڑے اجلہ صحابہ موجود تھے. لیکن انہوں نے اپنے آپ کو ایسا مضبوط بنایا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سپہ سالار بنایا, کمانڈر بنایا. اور جب مرنے کا وقت قریب آیا تو اس وقت بھی زبان سے یہ الفاظ جاری تھے کہ اسامہ بن زید کے لشکر کو روانہ فرمائیے گا, اس کو روکنا نہیں. اور جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا دور آیا, ارتداد زور میں تھے, مرتد ہو رہے تھے لوگ, نماز کا انکار کیا جا رہا تھا, زکوٰۃ کا انکار کیا جا رہا تھا, ایسی آوازیں آ رہی تھیں کہ عن قریب مدینہ منورہ کے اوپر حملہ کر دیا جائے گا اور مسلمانوں کو تحس نحس کر دیا جائے گا, مدینہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دی جائے گی. لیکن قربان جائیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات اقدس پر کہ انہوں نے ایسے موقع کے اوپر اسلام کو تھاما تھا. اور جو نبی کا فرمان تھا کہ اسامہ بن زید کے لشکر کو روانہ کر کے رہنا, تو اس کے اوپر انہوں نے عمل کیا, حتیٰ کہ صحابہ کرام آ گئے تھے, عمر بن
عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ آ گئے تھے اور آ کر کہنے لگے کہ مدینہ کے اندر بہت کم صحابی موجود ہے، اگر اسامہ بن زید کے لشکر کو روانہ کر دیا جائے گا تو مدینہ نہتا ہو جائے گا، مسلمان کم ہو جائے گے، اور جو آوازیں آ رہی ہے کہ فلاں 100,000 کا قافلہ لے کر حملہ آور ہونے کی کوشش کے اندر لگا ہوا ہے، فلاں جگہ سے 100,000 کا قافلہ آ رہا ہے تو کیا ہوگا مدینہ منورہ کا؟ مدینہ منورہ تو آگ کی بھٹی بن جائے گی، لیکن قربان جائیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پر کہ اس وقت عمر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ عمر، زمانۂ جاہلیت میں تو بڑا نڈر اور بہادر بنا پھرتا تھا، آج کیا ہوا؟ اسلام جب سے اسلام قبول کرنے کے بعد تیرے اندر یہ بزدلی کہاں سے آ گئی؟ یاد رکھنا یہ نبی کا فرمان ہے، اور ابو بکر کی یہ مجال نہیں کہ وہ نبی کے فرمان کو پسے پشت ڈال دے۔ میں نبی نے جب فرما دیا کہ اسامہ بن زید کا لشکر روانہ ہوگا تو ابو بکر اس کو ضرور بھی ضرور روانہ کرے گا، چاہے امہات المؤمنین کی لاشیں ہو جائے، امہات المؤمنین کو بھی مار دیا جائے، مدینہ آگ کی بھٹی بن جائے، لیکن ابو بکر نبی کے فرمان کو بھول نہیں سکتا۔ تو ایسے حالات کے اندر اسامہ بن زید جو نوجوان شخص تھا، نوجوان لڑکا تھا، ایسے شخص کو سپہ سالاری سپرد کی جا رہی ہے، اور آج کا نوجوان 18 سال 19 سال کی عمر میں ہمیں تو چلنا بھی صحیح سے نہیں آتا، کیا وجہ ہے؟ لٹا دی ہم نے اسلاف سے جو میراث پائی تھی، لٹا دی ہم نے جو میراث پائی تھی، لٹا دی ہم نے جو میراث اسلاف سے پائی تھی، سریا سے زمین پر آسمان نے ہم کو دے مارا۔ معزز سامعین، اپنی جان کی حفاظت بہت بڑی چیز ہے، یہ امانت ہے، اور امانت کو ادا کرنا یہ اہل ایمان کا تقاضا ہے، ہمارا ایمان جو اندر چھپا ہوا ہے اس کا تقاضا ہے، اپنے ایمان کو اجاگر کرنا ہے۔ وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، تم ہی سر بلند رہو گے اگر تم پکے سچے مومن ہو۔ آج ہمیں پکا سچا مسلمان بننا ہے، اور جو تدابیر علماء ہماری رہنمائی فرماتے رہتے ہیں موقع بموقع، تو اس کو اختیار کرنا پڑے گی، اور جان کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے مال و جائیداد کی بھی حفاظت کرنی ہے، دینی مدارس کی، دینی مساجد کی، دینی مکاتب کی بھی حفاظت کرنی ہے۔ آج ہم مالوں کو اس طرح ضائع کر دیتے ہیں کہ اللہ کی پناہ، یاد رکھنا قرآن کریم فرماتا ہے ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، کہ فضول خرچی کرنے والے یہ شیطان کے بھائی ہیں۔ ذرا سوچو تو صحیح کہ آج فضول خرچی ہمارے رگ و پے کے اندر داخل ہے، آج ہمارا یہ تو مزاج بن گیا ہے کہ جگہ جگہ کے اوپر اپنے مالوں کو ایسے ہی لٹا دینا۔ جب ایسے مواقع دیکھے جاتے ہیں، شادی کا موقع ہو یا کسی فنکشن کا موقع ہو یا کسی سرکار یا کسی الیکشن کا موقع ہو، تو مالوں کو اس طرح لٹایا جاتا ہے کہ اس کو دیکھ کر پتہ چلتا ہے کہ دنیا کے اندر کوئی مسلمان غریب نہیں، لیکن جیسے ہی زکات کی بات آتی ہے تو سمجھ میں آتا ہے کہ ہر ایک فقیر ہے، 99% مسلمان فقیر ہے، غریب ہے، لیکن جیسے ہی شادی وغیرہ کے مواقع آتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ مسلمان جیسا مالدار اس روئے زمین پر کوئی ہے ہی نہیں۔ یہ فضول خرچی کہاں سے آئی؟ یہ تو اسلام نے نہیں سکھایا تھا، ہمیں تو اسلام نے سکھایا تھا کہ یہاں سے مالوں کی حفاظت کرو۔ مال کہا جانا یہ کوئی بری چیز نہیں ہے، صحابہ کرام بھی بڑے بڑے مالدار تھے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ، غنی ان کا لقب ہی بن گیا، اتنے مالدار صاحب، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ، اللہ اکبر، اتنے بڑے مالدار۔ ایک مرتبہ مدینہ منورہ کے اندر شور اٹھا، دھواں دکھائی دے رہے ہیں، ذرات خون نظر آ رہے ہیں، صحابہ کرام ڈر گئے کہ کیا ہوا، اتنے دھول کہاں سے آ رہے ہیں، کون سا قافلہ آ رہا ہے، یا کوئی آسمانی وبا تو نہیں آ گئی؟ لیکن جب آوازیں کانوں کے اندر پڑی تو پتہ چلا کہ یہ کوئی قافلہ ہے، اور تجارتی قافلہ ہے، اور بعد میں کسی کہنے والے نے کہا کہ یہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قافلہ ہے، جو 700 جو 700 اونٹوں کے اوپر مشتمل ہے، ملک شام سے تجارت کا مال لے کر آ رہا ہے۔ تو اس کا شور و شغب اتنا اٹھا کہ امی عائشہ گھر میں تشریف فرما تھی، امی عائشہ نے جب یہ شور و شغب سنا، شور و غل کی آواز ان کے کانوں میں پڑی، تو کسی صحابی سے پوچھا کہ یہ شور و شغب کس کا ہے، یہ شور کس کا ہے؟
तो उस सहाबी ने कहा कि अब्दुर्रहमान बिन औफ का काफला आ रहा है, उनका तजारती सामान आ रहा है। तो अम्मी आयशा ने फरमाया कि एक शख्स का काफला आ रहा है तो इसके अंदर इतना शोर कि क्या ज़रूरत है। तो साहबी ने कहा कि 700 ऊँटों के ऊपर मुश्तमिल सामान है, अनाज से लदा हुआ सामान आ रहा है। तो अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उस वक्त फरमाया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, रायतु अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ियल्लाहु, रायतु अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ियल्लाहु ताला अन यदखुलु फिल जन्नति हबवन, कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने अब्दुर्रहमान बिन औफ को देखा कि वो जन्नत में दाखिल हो रहे हैं घिसकते हुए। जब ये अल्फाज हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ के कान में पहुँचते हैं, कोई सहाबी उन तक के अम्मी आयशा की बात पहुंचाता है, तो फौरन हाजिर खिदमत होते हैं और आकर अर्ज करते हैं कि ओ उम्मुल मोमिनीन, ओ अम्मी आयशा, जितना माल आया है, जितना तजारती माल आया है, 700 ऊँटों के ऊपर मुश्तमिल था, उस जमाने के अंदर कितना माल होगा, सारे ऊँट के ऊपर जो माल है, तजारती माल जो लदा हुआ है, सारा मैं अल्लाह की राह में वक्फ करता हूँ। जिन ऊँटों के ऊपर आया है वो ऊँट भी अल्लाह के रास्ते के अंदर वक्फ करता हूँ। जो कजा में उसके ऊपर मौजूद है, जो रस्सियों से ऊँट बने हुए हैं, वो तमाम की तमाम चीज़ें अल्लाह के रास्ते में वक्फ करता हूँ। इतना बड़ा मालदार उस ज़माने के अंदर ऊँट की मिसाल ऐसी ही थी जैसे कि इस ज़माने में हवाई जहाज़ की मिसाल हुआ करती है। इतने मालदार उस ज़माने में थे कि एक मरतबा नबी पाक अलैहिस्सलाम सूरह बरात के नुज़ूल के मौके के ऊपर कुछ सदक़े का ऐलान फरमाया, तो फौरन गए और 4000 दिरहम नबी पाक अलैहिस्सलाम की खिदमत में लाकर दे दिए। कितने बड़े मालदार थे। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इन्होंने एक ज़मीन बेची, उस ज़माने में 40,000 दीनार में वो ज़मीन बेची गई थी। जैसे ही 40,000 दीनार हाथों में आए, फौरन अल्लाह की राह में सदका कर दिए। 40,000 दीनार सोने के हुआ करते, आज हम तसव्वुर नहीं कर सकते। जब वफात का वक्त करीब हुआ तो आपने ऐलान फरमाया कि जो बदरी सहाबी मौजूद हैं, हर बदरी सहाबी को 400 दीनार मेरी तरफ से हदिये के अंदर दिए जाए। मौर्रखीन लिखते हैं कि उस वक्त जब हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ का मरने का वक्त करीब था, उस वक्त 100 से ज़ायद बदरी सहाबी मौजूद थे। चुनांचे सारे बदरी सहाबी को 400 दीनार दे दिए गए। फिर उसके बाद आपने ये वसीयत की, ये हुक्म दिया कि अब मेरे माल में से 50,000 दीनार और 1,000 ऊँट अल्लाह के रास्ते के अंदर खर्च कर दिए जाए, अल्लाह के रास्ते में वक्फ कर दिए जाए। ऐसे मालदार सहाबी थे, लेकिन हाल क्या था। इनके पोते रिवायत करते हैं कि जब खाने का वक्त करीब आया, एक मरतबा रोज़े से थे, शाम का वक्त हुआ, अजान का वक्त करीब आया, सारे खाने के असबाब सामने थे, सामान सामने रखे हुए थे, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ दस्तरखान पर बैठे हुए थे, अपने रुफका की याद आ गई, अपने फकरों पापा की ज़िंदगी याद आ गई, तो फौरन कहने लगे कि वो हमज़ा मुझसे अच्छा था कि जिसको मरते वक्त एक चादर ऐसी मिली कि सर को ढांका जाता है तो पैर खुल जाते हैं, पैर को ढांका जाता है तो सर खुल जाते हैं। और फिर इसके बाद इतना रोए कि खाना भी खा ना सके। ये आखरत का खौफ था। इतने मालदार सहाबी थे, लेकिन नबी पाक अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, व अब्दुर्रहमान इब्न औफ फिल जन्ना अशरे मुबशरा में से। हजरत उस्मान गनी ये भी अशरे मुबशरा में से। तो माल का आ जाना ये कोई बुरी चीज़ नहीं है, लेकिन माल के आ जाने के बाद माल का सही इस्तेमाल करना ये बहुत ज़रूरी है। और जो हलाल कमाई होगी, हलाल कमाई के ऊपर तो पूछे, हराम कमाई के ऊपर पूछ नहीं है, उसका तो सीधा हिसाब जहन्नम है। हलाल कमाई कमा रहे हो तो उसको कहाँ से कमाया और कहाँ खर्च किया, इसकी पूछ होगी। तिर्मिज़ी शरीफ के अंदर रिवायत है, हदीस नंबर 2410, हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा की रिवायत है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, ला तज़ूलु क़दमा इब्नि आदम यौमल क़ियामा मिन इंदि रब्बिही हत्ता युसअला अन खम्सिन अन उमरिही फ़ीमा अफ़ना व अन माल व अन शबाबिही फ़ीमा अबला व मालिही मिन अय्न इक्तसबा व फ़ीमा अन फ़का वमादा अमिला फ़ीमा अलिमा।
इसी के नीचे हज़रत अबू बरज़ा असलमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की भी इसी किस्म के हदीस है, उसी के अंदर इन्हीं पांचों चीज़ों का तस्करा किया गया है। सिर्फ अल्फाज का फ़र्क है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कल क़यामत का दिन होगा, सारे इंसान जमा होंगे, किसी भी इंसान के पैर उसकी जगह से हट नहीं सकते जब तक कि वह पाँच चीज़ों का सवाल का जवाब न दे दे। सबसे पहला सवाल होगा कि तुम्हें इतनी उम्र दी गई थी, तुमने अपनी उम्रों को कहाँ फना किया, तुमने अपनी उम्रें कहाँ लगाई। अजीज साथियों, अल्लाह ने ये जवानी दी है, ये जवानी की इबादत अल्लाह रब्बुल इज्जत को बड़ी महबूब है। जवानी के अंदर कुछ चीज़ों को सीखना, दीन के खातिर अपने आप को कुर्बान करना, ये बहुत बड़ी चीज़ है। एक हदीस बुखारी शरीफ की रिवायत है कि नबी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कल क़यामत के दिन सात लोगों को सबअतुन युदिल्लुहुमुल्लाहु फी दिल्लिही यौम ला दिल्ल इल्ला दिल्लुहु, कि कल कोई साया नहीं होगा, सिर्फ अल्लाह के अल्लाह का जो साया होगा जिसको अल्लाह के अर्श से ताबीर किया जाता है, उस साये के अंदर सिर्फ सात लोग होंगे। अल इमामुल आदिल, एक तो इंसाफ पसंद इमाम हुक्मरान, जो आदिल हुक्मरान होंगे वो अल्लाह के अर्श के साये के अंदर होंगे। और दूसरा जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वशाबुन नशा फी इबादति रब्बी, और वो नौजवान जिसने अपनी नौजवान को अल्लाह की इबादत के अंदर लगा दिया हो। नौजवान की इबादत बुढ़ापे से पहले नौजवानी की फिक्र करो। मैंने खुतबे के अंदर एक हदीस मुबारक पढ़ी थी मुस्तदरक हाकिम की, और शुआबुल ईमान के अंदर भी ये रिवायत है। इब्ने अब्बास रदी अल्लाह अनुमा फरमाते हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम एक सहाबी को कुछ नसीहत कर रहे थे, और नसीहत क्या की, इग्तनिम खमसन कबल खमसिन, के पाँच चीज़ों को गनीमत समझो पाँच चीज़ों से पहले, शबाबा का कबल हरमिक, के अपने जवानी को गनीमत समझो बुढ़ापे आने से पहले, सेहतों का कबल सकमिक, अपनी तंदुरुस्ती को गनीमत समझो बीमारी के आने से पहले, गिना का कबल फकरिक, अपनी मालदारी को गनीमत समझो फकर व फाका के आने से पहले, और नबी और फरमाया व हयात का कबल मौतिक, और अपनी ज़िंदगी को गनीमत समझो मौत के आने से पहले। तो अज़ीज़ो, अल्लाह ने हमें जो ये उम्र दी है इसके अंदर हमें अपनी ज़िंदगी की भी हिफाजत करना है, और अपनी उम्रों को सही नहज के ऊपर लगाना है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी चीज़ जो फरमाई कि कल क़यामत के दिन जब तक के पांच सवालों का जवाब ना दे दिया जाएगा, इंसान के कदम नहीं हटेंगे, तो दूसरा सवाल होगा कि तुम्हें जवानी दी गई, दूसरा सवाल होगा कि तुम्हें माल दिया गया था, तुमने अपने ये माल कहाँ से कमाया, मिन अय्न इक्तसबा, कहाँ से तुमने कमाया, इसकी पूछ होगी। आज मोबाइल के ऊपर कई ऐसे ऐप्स आ चुके हैं, एक ऐप्स ABC के नाम से भी है, कि इसके अंदर नौजवान अपने पैसों को लगा रहे हैं, और क्या होगा, हमें वापस पैसा मिलेगा, और उसके ऊपर पैसे मिल भी रहे। लेकिन फुकाहे किराम फरमाते हैं कि ये जुआ है, और जुआ इस्लाम के अंदर जायज़ नहीं है। हुर्रिमत अलैकुम इन्नमल खम्रु वल मैसिर वल अंसाब, कि अल्लाह ने जुआ को हराम कर दिया है। तो ऐसे ऐप्स हमें डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं, जो शरीयत ने हमें तिजारत का हुक्म दिया है उस तिजारत के अंदर अपने माल को लगाओ। गैर शरीय एतबार से अगर तुम तिजारत करोगे तुम्हारी आमदनी भी हराम, और जिस हराम का एक लुकमा भी जिस्म के अंदर चले गया और उस हराम रुपए से कोई हमारी बोटी बन गई, तो जब तो कम जन्नत के अंदर जाएगी। हदीस मुबारका के अंदर आता है कि अगर कोई लुकमा हराम का पेट में चला गया और उससे कोई जिस्म का हिस्सा बन गया, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको जन्नत में नहीं डालेगी, हराम चीज़ जन्नत के अंदर नहीं जानेगी। तो हमें इन हराम चीज़ों से बचना है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक तो माल कहाँ से कमाया, वफीमा अनफका, और किस चीज़ के अंदर खर्च किया, इसकी भी कल पूछताछ होगी, इसका भी हमें कल जवाब दिया जाएगा, जवाब देना पड़ेगा। आज दिवाली का मौका है, आज IPL वगैरह चल रही है, इसकी जीत की खुशी के अंदर दिवाली के अंदर हम मुसलमान भी इसके अंदर शामिल होते हुए जा रहे हैं। मुसलमान इलाकों से पटाखे की आवाज़ आ रही है, मुसलमानों आज तुम कहाँ जा रहे हो, क्या अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं इरशाद फरमाया था
کہ کل قیامت کے دن جو قوم جس قوم کی مشابہت اختیار کرے گا اس کو اسی قوم میں سے اٹھایا جائے گا. آج ہم یہود کی اتباع کر رہے ہیں تو یاد رکھنا کل یہود و مشرکین کے ساتھ ہمیں اٹھایا جائے گا, ان کی صفوں کے اندر ہمیں کھڑا کیا جائے گا. یہ ہماری خوشی کا موقع نہیں ہے. ہمارے خوشی کے موقع دو ہیں, عید, عید الفطر اور عید الاضحیٰ. جتنی خوشی ہے اس کے اندر خوشی کرو, لیکن خوشی بھی ایسی ہو جو اسلام نے بتائی. ہم پابند ہیں اسلام کے, اسی وجہ سے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ دنیا یہ مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے. الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر. کیونکہ مومن کو پابند بن کر زندگی گزارنا ہے, مومن کو اللہ رب العزت کے حکم کے تابع بن کر زندگی گزارنا ہے. تو اپنے مال کو کہاں خرچ کرنا ہے وہ بھی دیکھے کہ ہم صحیح نہج کے اوپر, صحیح راستے کے اوپر اپنے مالوں کو خرچ کر رہے ہیں یا نہیں. آج فضولیات کے اندر ہمارے مال زیادہ خرچ ہو رہے ہیں, اور فضول خرچی کے بارے میں تو قرآن کی آیت میں نے پڑھ دی, ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, کہ فضول خرچی کرنے والے یہ شیطان کے بھائی ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم شیطان کی پیروی کرنے سے بچے. ولا تتبعوا خطوات الشیطان, کہ تم شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو, شیطان کے قدم پر قدم نہ چلو, بلکہ جس چیز کا اللہ نے حکم دیا. میں نے خطبے کے اندر ایک آیت کریمہ پڑھی تھی, ما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا, جس چیز کا جو چیز نبی نے تمہیں دے دی اس کو اختیار کر لو, اس کو اخذ کر لو, اس کے مطابق زندگی گزار دو. اور جن چیزوں سے اللہ نے تمہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں منع فرما دیا, ان چیزوں سے رک جاؤ. تو بس آج کا پیغام یہی ہے کہ ہم اپنے جسم کی بھی حفاظت کریں, ہم اپنی جان کی بھی حفاظت کریں, اور ہم اپنے مال و جائیداد کی بھی حفاظت کریں. حتیٰ کہ مال کے متعلق تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا, من قتل دون ماله فهو شهید, کہ جو شخص اپنے مال کی حفاظت کے اندر شہید قتل کر دیا گیا تو وہ اخروی اعتبار سے شہید شمار کیا جائے گا, آخرت میں اس کو شہدا کے ساتھ اٹھایا جائے گا. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنی دکان کی بھی حفاظت کریں, ہم اپنے مال و جائیداد کی بھی حفاظت کریں, گھر بار کی بھی حفاظت کریں, اور ہم اپنی جان و مال کی بھی حفاظت کریں. بس اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں جسمانی اعتبار سے بھی مضبوط بنائے, جانی اعتبار سے بھی مضبوط بنائے, اور ان دونوں کی حفاظت ہمیں کرنے کی توفیق و سعادت عطا فرمائے. اللہ ہم سب کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے.